दानिश कुतुब में खुश आमदीद। आज हम एक ऐसे दुश्मन की बात करने वाले हैं जो हम सब के अंदर छुपा बैठा है, और वो है फिक्र। ये एक ऐसी खामोश बीमारी है जो ये नहीं देखती कि कोई कितना कामयाब है, कितना अमीर है या कितना ताकतवर। ये बस हमारे जहन और जिस्म दोनों को अंदर ही अंदर से खा जाती है। तो आइए मिलकर समझते हैं कि ये दुश्मन आखिर काम कैसे करता है और हम इसे शिकस्त कैसे दे सकते हैं। अच्छा, इस मसले की जड़ तक जाने के लिए ज़रा तारीख के दो बिल्कुल मुख्तलिफ किरदारों पर नज़र डालते हैं। एक तरफ है नेपोलियन बोनापार्ट, वो शहंशाह, वो फातेह जिसके कदमों में तकरीबन पूरी दुनिया थी। लेकिन वो खुद क्या कहते हैं कि अपनी पूरी ज़िंदगी में उन्हें सिर्फ 6 दिन की खुशी मिली। और दूसरी तरफ है हेलन केलर, जो ना दुनिया को देख सकती थी, ना सुन सकती थी और ना ही बोल सकती थी। उसके बावजूद उन्होंने कहा ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है। ये जो हैरान कर देने वाला फ़र्क है ना, ये एक सच्चाई को बिल्कुल साफ कर देता है। खुशी का ताल्लुक इस बात से नहीं कि हमारे पास क्या है, बल्कि इस बात से है कि हमारे अंदर क्या चल रहा है। तो आइए अब इस बात को थोड़ा और गहराई से समझते हैं। देखें, फ़िक्र सिर्फ हमारे ख़यालात में नहीं रहती, ये सीधा हमारे जिस्म पर हमला करती है। ये एक ऐसी अनदेखी बीमारी की तरह है जो खामोशी से हमारे वजूद को अंदर से कमज़ोर करती चली जाती है। नोबेल इनाम याफ्ता डॉक्टर अलेक्सिस कैरल ने एक बहुत सख्त लेकिन बिल्कुल सच्ची बात कही है। वो कहते हैं, जो लोग फ़िक्र से लड़ना नहीं जानते वो जल्द मर जाते हैं। ये सिर्फ कोई कहावत नहीं है, ये एक बायोलॉजिकल हकीकत है। मतलब फ़िक्र पर काबू पाना सिर्फ ज़हनी सुकून का मामला नहीं, ये तो हमारी ज़िंदगी की लंबाई का सवाल बन जाता है। ये नंबर देखें, 70%। ये क्या जाहिर करता है? डॉक्टर O.F. गोब्रॉन के मुताबिक ये उन तमाम मरीजों की तादाद है जो डॉक्टर के पास तो जाते हैं लेकिन अपनी बीमारी का इलाज खुद कर सकते हैं। अब सवाल ये है कि कैसे? सिर्फ अपने खौफ और फिक्र पर काबू पाकर। ज़रा तसव्वुर तो करें, 10 में से 7 बीमारियां सिर्फ हमारी जहनी हालत को बदलने से ठीक हो सकती हैं। ये हमारी सोच की ताकत का कितना बड़ा सबूत है। अब ज़रा इस चार्ट को देखें। ये 15,000 मैदे के मरीजों पर की गई एक तहकीक का नतीजा है, और नतीजा वाकई चौंका देने वाला है। आप देख सकते हैं कि 5 में से सिर्फ 1 मरीज की बीमारी की कोई जिस्मानी वजह थी। बाकी 4 मरीज यानी 80% लोग, उनकी बीमारी की जड़ उनके जज्बात थे, जैसे खौफ, फिक्र, नफरत और खुदगर्जी। ये इस बात का पक्का सबूत है कि हमारा दिल और दिमाग हमारे पेट से बराह रास्त जुड़े हुए हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि फ़िक्र हमारे जिस्म के साथ असल में करती क्या है। ये सिर्फ ख्यालात नहीं है, ये एक जहर की तरह काम करती है। मैदे के अल्सर, दिल की धड़कन का बेतरतीब होना, हाई ब्लड प्रेशर, ये सब वो ज़ख्म है जो हमारी परेशानियां हमारे जिस्म पर छोड़ जाती हैं। ये एक ऐसा दुश्मन है जो अंदर से हमला करता है। तो अब तक हमने मसले की संगीनी को तो समझ लिया है। फ़िक्र वाकई बहुत खतरनाक है, लेकिन अच्छी खबर ये है कि इसका हल मौजूद है। और ये हल किसी साइकोलॉजिस्ट ने नहीं, बल्कि एक इंजीनियर विलिस एच कैरियर ने दरियाफ्त किया था, जिसने मसले को मंतिक से हल करने का एक जादुई फार्मूला बना डाला। हुआ ये कि कैरियर एक बड़े प्रोजेक्ट की नाकामी की वजह से $20,000 के नुकसान के बिल्कुल दहाने पे खड़े थे। फ़िक्र ने उनकी रातों की नींद उड़ा दी थी और उनका दिमाग जैसे मफलूज हो गया था। लेकिन फिर उनके अंदर के इंजीनियर ने कंट्रोल संभाला। उन्होंने सोचा, परेशान होने से कुछ नहीं होगा, मुझे इस मसले को एक मशीन की तरह ठीक करना है। और बस यहीं से उनके फॉर्मूले की शुरुआत हुई। और ये है वो 3 कदमी फॉर्मूला जिसने उनकी ज़िंदगी बदल दी। पहला कदम, बदतरीन मुमकिना सूरत हाल का तज्जिया करें। इससे क्या होता है, आप गैर यकीनी के खौफ से बाहर आ जाते हैं। दूसरा कदम, उस बदतरीन सूरत हाल को ज़हनी तौर पर कबूल कर लें। ये कबूलियत आपके दिमाग को घबराहट से निकालकर सुकून देती है। और तीसरा और आखिरी कदम, अब इस सुकून की हालत से उस बदतरीन सूरत हाल को बेहतर बनाने पर अपनी पूरी तवानाई लगा दें। और नतीजा, ये फॉर्मूला वाकई किसी जादू की तरह काम कर गया। जैसे ही कैरियर ने $20,000 के नुकसान को कबूल किया, उनका दिमाग पुरसुकून हो गया और तख्लीकी अंदाज में सोचने लगा। उन्होंने एक नया हल निकाला जिस पर सिर्फ $5,000 खर्च हुए, और यूं उन्होंने एक मुमकिना तबाही को $15,000 के मुनाफे में बदल दिया। ये इस बात का सबूत है कि जब हम घबराना छोड़ देते हैं तो हमारा दिमाग बेहतरीन काम करता है।
چلیں اب ایک ایسی کہانی سنتے ہیں جو شاید میڈیکل سائنس کو بھی حیران کر دے۔ یہ کہانی ہے ارل پی ہینی کی۔ ہوا یہ کہ ڈاکٹروں نے انہیں لا علاج السر کی تشخیص کر کے کہا کہ بس آپ کے دن گنے جا چکے ہیں۔ تو ہینی نے کیا فیصلہ کیا؟ انہوں نے سوچا کہ اگر مرنا ہی ہے تو کیوں نہ دنیا گھوم کر مرا جائے۔ اور کمال کی بات یہ ہے کہ انہوں نے ایک بحری جہاز پر ٹکٹ بک کیا اور ساتھ میں اپنا تابوت بھی لے گئے۔ لیکن پھر ایک جادو ہوا۔ جیسے ہی انہوں نے موت کو قبول کیا نا، وہ ہر فکر سے آزاد ہو گئے۔ انہوں نے جی بھر کر کھایا پیا، زندگی کا ہر لمحہ انجوائے کیا۔ اور نتیجہ، جب وہ واپس لوٹے تو 90 پاؤنڈ وزن بڑھا کر مکمل طور پر ٹھیک ہو چکے تھے۔ ان کی بے فکری ہی ان کے لیے دوا بن گئی۔ کریئر اور ہینی، ان دونوں کی کہانیوں میں ایک بات مشترک ہے، انہوں نے حقیقت کو قبول کیا۔ اور یہی چیز ہمیں ہمارے اگلے اہم نقطے پر لاتی ہے، یعنی نقطہ نظر کی طاقت۔ کبھی کبھی ہمیں حالات کو بدلنے کی ضرورت نہیں ہوتی، صرف انہیں دیکھنے کا اپنا چشمہ بدلنا ہوتا ہے۔ اچھا، ایک سوال ہے، کیا کوئی $1 ارب کے عوض اپنے بازو اور ٹانگیں بیچ دے گا؟ یقیناً نہیں، کوئی بھی نہیں بیچے گا۔ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ ہم سب کے پاس پہلے سے ہی وہ دولت موجود ہے جو اربوں ڈالر سے بھی زیادہ قیمتی ہے، یعنی ہمارا جسم، ہماری صحت۔ تو اگر ہمارے جسم کی قیمت $2 ارب سے بھی زیادہ ہے تو پھر ہم چند ہزار روپے کی نوکری یا ایک چھوٹی سی ناکامی کے لیے اپنی صحت کو کیوں تباہ کرتے ہیں؟ ہم اپنی اربوں کی دولت کو چند سکوں کی فکر میں جلا رہے ہیں۔ یہ کتنی غیر منطقی بات ہے نا؟ اور یہ ہے سب سے بڑی حقیقت جو فکر سے آزاد کر سکتی ہے۔ تحقیق کے مطابق ہماری 97% فکریں ان چیزوں کے بارے میں ہوتی ہیں جو کبھی ہوتی ہی نہیں۔ ہم اپنا 97% وقت اور توانائی ان بھوتوں سے لڑنے میں ضائع کر دیتے ہیں جو صرف ہمارے دماغ میں موجود ہیں۔ رابرٹ مور کی کہانی سنیں۔ وہ ایک آبدوز میں 276 فٹ گہرائی میں پھنسے ہوئے تھے اور دشمن کے جہاز اوپر بوم گرا رہے تھے۔ اس لمحے جب موت چند انچ دور تھی، انہیں احساس ہوا کہ ان کی پرانی فکریں جیسے کم تنہا یا گاڑی نہ ہونا کتنی فضول اور بے معنی ہیں۔ اس دن انہوں نے قسم کھائی کہ اگر وہ زندہ بچ گئے تو دوبارہ کبھی چھوٹی چیزوں کی فکر نہیں کریں گے۔ تو اب جب ہم نے فکر کی نفسیات کو اچھی طرح سمجھ لیا ہے، آئیے کچھ عملی اوزاروں کی بات کرتے ہیں۔ یہ ایک ایسی ٹول کٹ ہے جسے آج سے ہی استعمال کر کے اپنے ذہن کو پرسکون رکھنے کی عادت ڈالی جا سکتی ہے۔ یہ صرف تھیوری نہیں بلکہ ایک ایکشن پلان ہے۔ پہلا اور سب سے اہم ٹول، اپنی زندگی کو روزمرہ کے محدود دائروں میں جئیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اپنی زندگی کو ایک ریت کی گھڑی کی طرح سوچیں۔ جس طرح اس میں سے ایک وقت میں ریت کا ایک ہی ذرہ گزر سکتا ہے، اسی طرح ہم بھی ایک وقت میں صرف ایک دن ہی جی سکتے ہیں۔ ماضی اور مستقبل کے دروازے بند کر دیں، صرف اور صرف آج پر توجہ دیں۔ یہ ایک نفسیاتی قانون ہے۔ ہمارا دماغ ایک وقت میں 2 چیزوں پر پوری طرح توجہ نہیں دے سکتا۔ مطلب ایک ہی وقت میں فکر میں مبتلا ہونا اور کسی دلچسپ کام میں مصروف رہنا یہ ممکن نہیں۔ اس لیے فکر کو بھگانے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو کسی ایسے کام میں مصروف کر لیا جائے جو پسند ہو۔ یاد رکھیں، مصروفیت فکر کا بہترین علاج ہے۔ اور آخر میں یہ 4 سنہرے اصول ہیں، انہیں اپنی میز پر لگا لیں۔ پہلا، گزری باتوں پر نہ پچھتائیں، جو ہو گیا سو ہو گیا۔ دوسرا، ناگوار سے سمجھوتا کریں، اگر کچھ بدلا نہیں جا سکتا تو اسے قبول کر لیں۔ تیسرا، فکروں پر ایک سٹاپ لاس لگائیں، یعنی فیصلہ کریں کہ ایک پریشانی کتنی توجہ کے قابل ہے اور اس سے زیادہ 1 منٹ بھی نہ دیں۔ اور شاید سب سے اہم، خوش مزاجی کا مظاہرہ کریں، مسکرائیں اور آپ کا دماغ بھی آپ کی پیروی کرے گا۔ تو آخر میں سوال کے ساتھ چھوڑے جا رہا ہوں۔ اگر ہماری 97% فکریں ہیں ہی بے بنیاد، تو ذرا سوچیں کہ اگر ہم وہ تمام ذہنی توانائی بچا لیں تو کیا ہو سکتا ہے؟ ہم اس توانائی سے کیا کچھ تعمیر کر سکتے ہیں، کیا کچھ سیکھ سکتے ہیں اور کیسی شاندار زندگی جی سکتے ہیں۔ انتخاب ہمارا ہے۔ اگر اس گفتگو نے آپ کو اپنی فکروں پر قابو پانے میں ذرا سی بھی مدد کی ہے تو برائے مہربانی اسے لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اسے اپنے ان دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جنہیں اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے شاید اس پیغام کی ضرورت ہو۔ آئیے مل کر ایک پرسکون زندگی کی طرف قدم بڑھائیں۔ دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔